बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो शाराए दस्तूर पर मौजूद सफ़ेद इमारत के अंदर हुई है। वहाँ पे आज इमरान खान की जो नाअहली का ख्वाब देख रहे हैं, बजरिया इलेक्शन कमीशन देख रहे हैं, और बहुत सारे रिपोर्टर्स जो मरीम नवाज़ का माउथ पीस हैं वो कहते हैं कि इमरान खान की एक नहीं बल्कि एक से ज़ायद मुकद्दमात के अंदर जो नाअहली है वो नविश्ता दीवार है, 100% है। आज उन सब के लिए एक बुरा दिन है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर उनके ये सब ख्वाब चकनाचूर हो गए हैं, क्योंकि उनका सिर्फ अब एक ही रास्ता बच गया है कि हम इमरान खान को सियासत से आउट करके किसी तरीके से अपने आप को बचा सकें, लेकिन ये बचते हुए नज़र नहीं आ रहे। उसकी वजह क्या है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर 62(1)(f जो ताहयात नाअहली की शिक है आईने पाकिस्तान की, उस हवाले से तो बातचीत हुई है, लेकिन आपको मीडिया यही बता रहा होगा कि जनाब 62(1)(f ख़त्म होने का मतलब ये है कि नवाज शरीफ और जहांगीर खान तरीन को फ़ायदा होगा। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि उसका फ़ायदा उनको भी होगा, क्योंकि नवाज शरीफ की और जहांगीर खान तरीन की ताहयात नाअहली है, और अगर अदालत इसके अंदर कोई टाइम लगा देती है कि इतनी लिमिट से ज़्यादा नाअहली नहीं हो सकती, मिसाल के तौर पे अदालत कहती है कि 5 साल से ज़ायद नहीं हो सकती, तो नवाज शरीफ तो 5 साल से ज़ायद का वक्त हो चुका है, तो वो भी वापस आ जाएंगे, जहांगीर खान तरीन भी वापस आ जाएंगे, बहुत सारे लोग वापस आ जाएंगे। ये उसका एक पर्सपेक्टिव है जो आपके सामने है कि उन सब के लिए आसानी हो जाएगी। और उसके अलावा आप जानते हैं कि सेनेट के अंदर इन्होंने कानून कल मुतारिफ करवाया था पलवशा खान ने, जिसमें इन्होंने कहा कि वो सादिक और अमीन का लफ्ज़ ही आप निकाल दें, लेकिन मैं उसके ऊपर आपको नहीं बता रहा, मैं आपको उसके दूसरे एंगल से बता रहा हूँ। फैसल वावडा का केस बुनियादी तौर पर अदालत आज सुन रही थी। उस केस के अंदर ये लगा हुआ था कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किसी को ताहयात नाअहल करने का इख्तियार रखता है या नहीं रखता, जिसके ऊपर जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने आज वाज़े अंदाज के अंदर ये रिमार्क्स दिए और कहा कि 62(1)(f का जो कानून है या उसके तहत जो नाअहली है वो एक काला कानून है, और हम इस बात का जायज़ा ले रहे हैं कि क्या इलेक्शन कमीशन ये इख्तियार रखता है या नहीं रखता। आज वक्त की कमी थी, जिसके बाद इस केस को अदालत तफसील के साथ नहीं सुन सकी। अदालत ने कहा कि हम इसके अंदर जल्दबाजी नहीं करेंगे, बल्कि हम बड़े इसके तहम्मुल के साथ, इसको आराम के साथ इस केस को सुनेंगे। 6 अक्टूबर तक अदालत ने इस बारे में अब इसकी समाअत मुलतवी की है, लेकिन ये कह के ये काला कानून है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की उस सलाहियत के ऊपर और इस डोमेन के ऊपर, क्या वो ये डोमेन इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अगर चूंकि तोशा खाना का फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान महफूज कर चुका है और इमरान खान मुसलसल चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में जो राय रखते हैं, वो कहते हैं कि इससे ज़्यादा करप्ट आदमी नहीं है, वो कहते हैं कि शरीफ ख़ानदान का आदमी है, उनके साथ मुशावरत करता है और ये तमाम कोशिशें इस वक्त करता है। मिसाल के तौर पे इलेक्शन मुलतवी होता रहा, फिर जब तनकीद हुई तो इलेक्शन कमिश्नर वापस आ गया। अब मैंने आपको खबर दी कि सिंध हुकूमत जो है वो कह रही है कि सैलाब है, अब देखेंगे उनके ऊपर क्या राय है। लेकिन मैं कुछ और डेवलपमेंट्स के मुतालिक आपको बताने से पहले, अगर सुप्रीम कोर्ट ने इस दौरान ये फैसला दे दिया कि जनाब आपको ये इख्तियार नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान को जो ताहयात नाअहल करने का ख्वाब है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगा और इनकी ये कोशिश मुकम्मल तौर पे नॉकआउट हो जाएगी। अब दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो नैब तरामीम का केस है वो भी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा है। जब मैं वीडियो बनाने लगा था तो उसकी समाअत हो रही थी और 3 रुकनी बेंच इस केस को देख रहा है, जिसके अंदर आप जानते हैं कि नैब कानून के अंदर तरामीम की गई और उन तरामीम के नतीजे में इसहाक डार, मरीम नवाज ने अब से थोड़ी देर के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी है, उस शख्स के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है जिसके मुतालिक वो कहती है मैं उसका नाम भी नहीं लेना चाहती, मैं उसको अपने घर के दरवाजे के बाहर भी ना आने दूं, लेकिन पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान और इमरान खान के ऊपर होगी, तो वो अब से थोड़ी देर के बाद है। अच्छा, अब अगर नैब तरामीम के हवाले से अदालत ने कोई फैसला कर दिया तो इसका मतलब ये होगा कि जितने रेफरेंसेस वापस हुए हैं, राजा परवेज़ अशरफ, एक एक नाम लें आप उन सब के, तो उन सब को लेके खेल इनका ख़त्म हो जाएगा और इनको दोबारा से मुश्किलात
کا اضافہ جو ہے ان کے اندر ہو جائے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ شہباز شریف کا منی لانڈرنگ کیس آج لگا ہوا تھا اور ان کو لاہور کی عدالت نے مستقل طور پہ استثنا دے دیا ہے, یعنی آئندہ آپ کو پیش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. دوسری جانب شرجیل انعام میمن وزیر اطلاعات سندھ, ان کا نام آج سندھ ہائی کورٹ نے ای سی ایل سے نکالنے کا حکم دے دیا ہے. اب پاکستان کے اندر یہ عام طور پہ ریت اور روایت ہے کہ اچانک سے کسی کے اوپر, جس طرح اعتزاز احسن کہہ رہے تھے کہ کون سوچ سکتا تھا کہ عمران خان باہر ہوں گے اور شہباز شریف صبح ضمانت کروا کے شام کو وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھا رہے ہوں گے, تو پاکستان میں ان کا کچھ بھی پیش گوئی کرنا جو ہے وہ آسان نہیں ہے. دوسری جانب اب 16 اکتوبر کو الیکشن ہے, 12 دن رہ گئے ہیں, تو امید یہ ہے کہ الیکشن ہوگا. اگر اس دوران یہ بھاگ نہیں جاتے یا عمران خان کو آؤٹ نہیں کرتے تو الیکشن کمیشن نے 12 حلقوں کے اندر ضمنی الیکشن کے لیے فوج اور رینجرز کو طلب کر لیا ہے. قومی اسمبلی کی 9 نشستیں ہیں, صوبائی اسمبلی کی 3 نشستیں پنجاب اسمبلی کی ہیں, جہاں پہ 16 اکتوبر کو الیکشن ہوگا. ملتان کی سیٹ ہے قومی اسمبلی کی, شیخوپورہ ایم پی اے کی سیٹ ہے, خانیوال ایم پی اے کی سیٹ ہے, اور اس کے بعد بہاول نگر کی سیٹ ہے. باقی ساری مردان, چارسدہ, پشاور, کرم, فیصل آباد, ننکانہ, ملیر, کورنگی, کراچی, یہ ساری وہاں پہ سیٹس ہیں. اندازہ اس بات سے کریں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ حکومت کے مزے بھی لے رہے ہیں, اور اس کے بعد جن کے بارے ایک ایسی حکومت جس میں فواد چودھری نے کہا کہ ان کی معاشی ٹیم الجھن کا شکار ہے اور سیاست ان کی دفن ہو چکی ہے. مفتاح اسماعیل اور بات کر رہے ہیں, ساگ ڈار کچھ اور بات کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے آئی ایم ایف کی جو پروگرام کی پیچیدگیاں ہیں اس میں اضافہ ہو گیا, اور آئی ایم ایف کا بیان آ گیا. انہوں نے کہا جی پاکستان نے جن پالیسیز کے اوپر معاہدوں پر اتفاق کیا ہے وہ آج بھی لاگو ہیں, یعنی آپ ان میں تبدیلیاں نہیں کر سکتے. اسحاق ڈار کر رہے ہیں, اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ وہ الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. حکومت کے اندر بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور حکومت میں بیٹھے ہونے کے باوجود وہ فرما رہے ہیں کہ جی ہمیں زبردستی حکومت کے اندر بٹھایا گیا ہے. زبردستی آپ حکومت میں کیوں بیٹھے ہیں, آپ کو زبردستی حکومت میں کس نے بٹھایا ہے, یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ جاوید لطیف نے خود سے بھانڈا پھوڑا ہے. آخر کیا مجبوری ہے, آخر کون سی بلیک میلنگ ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ مجبور ہوئے ہیں. جاوید لطیف نے آخر یہ کیا کہا, کس سے کہا, ایکسپریس نیوز کے اندر میں آپ کو وہ سنانا چاہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں جی ہم بڑے مجبور ہیں اور ہمیں زبردستی حکومت کے اندر بٹھایا گیا. ذرا سنیے گا. مگر آپ گورنمنٹ میں کیوں ہیں بھائی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. کمزور ہیں اس لیے گورنمنٹ میں ہیں. نہیں, آپ کو زبردستی گورنمنٹ میں بٹھایا ہوا. بالکل زبردستی ہے. زبردستی بٹھایا ہوا, یہ زبردستی نہیں اور کیا ہے بھائی. آپ یہ دیکھیں, آپ کو پکڑ کے زبردستی گورنمنٹ بنا کے سود دینے لگا ہوں نا, سود. اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا, وہ کہہ رہے جی ہمیں زبردستی پکڑ کے گورنمنٹ کے اندر بٹھایا گیا ہے. تو جناب آپ گورنمنٹ کو چھوڑ دیں, لیکن ظاہری بات ہے گورنمنٹ چھوڑیں گے تو پھر وہ سارا کچھ وہی ہوگا. اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں, اور وہ بات ہے آرمی چیف جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن سے متعلق. جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن سے متعلق پہلے بھی خبریں آتی رہی ہیں. عامر متین صاحب جو ہیں سینئر صحافی ہیں, 92 نیوز کے اوپر شو کرتے ہیں, ان کے مطابق لندن میں اس وقت ایک اہم شخصیت نون لیگ کی موجود ہے جو آرمی چیف کو ایکسٹینشن دینے کی لابنگ کر رہی ہے. لیکن عامر متین صاحب کے مطابق آرمی چیف اور عمران خان کی جو ملاقات ہوئی ہے, جس کی تصدیق عمران خان نے خود بھی کر دی, آپ نے صبح والی ویڈیو میں دیکھ بھی لیا تھا کہ اس میں اینکر شہزاد اقبال نے کہا کہ عمران خان تصدیق کرتے ہیں کہ 1 گھنٹے سے زائد کی ان کی ملاقات جاری رہی ہے. اس ملاقات کی خبر آنے کے بعد جو نون لیگ کا لندن گروپ ہے وہ پریشان بھی ہے, سوچ میں بھی پڑ گیا ہے کہ جو جھکاؤ اس طرح نون لیگ اور پی ڈی ایم کی طرف دکھائی دے رہا ہے وہ اتنا پکا نہیں ہے. لیکن کیا ایکسٹینشن ہوگی یا نیا آرمی چیف آئے گا, اس کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ لندن میں کوششیں ہو رہی ہیں, اور نون لیگ کے کچھ لوگ ہیں کیونکہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کا مستقبل اس ساری تعیناتی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.